बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। दरूद शरीफ की फ़जीलत, इसकी अहमियत आजकल के तनाजुर के अंदर हम आपके साथ बयान करेंगे। देखें, आजकल हर कोई गमज़दा, दुखी और अकेलापन अपने आप को महसूस करता हुआ दिखाई देता है, और इन तमाम मसाइल का जो हल है, इन तमाम मसाइल का जो इलाज है, वो दरूद पाक के ज़िक्र के अंदर है। अगर मैं अपनी पर्सनल ओपिनियन, अपना पर्सनल एक्सपीरियंस, मुशाहिदा आप लोगों के साथ बयान करूं, तो मैं इस आजकल के तनाजुर में और जिस सोसाइटी के अंदर आजकल हम मूव कर रहे हैं, तो आप देखेंगे कि हर दूसरा बंदा डिप्रेशन का शिकार है, हर दूसरा बंदा स्ट्रेस का शिकार है, हर दूसरा बंदा अपनी तमाम मसाइल की वजह से परेशानियों और मुसीबतों में घिरा हुआ नज़र आएगा। तो आज हम जो आपके साथ बातें करेंगे ना, इंशाअल्लाह ताला दुनिया जहान की तमाम परेशानियां आपकी ख़त्म हो जाएंगी। देखें, ये अपने आप को थोड़ा सा ना समझाने वाली बात है। दरूद पाक ऐसा ज़िक्र है, ऐसी इबादत है, यकीन करें कि जो आपके अंदर उतर कर आपको सुकून के समंदर में गौताज़न कर देती है। आप बैरूनी तौर पर जितने भी मसले मसाइल हों, परेशानियां हों, बज़ाहिर देखें ये तमाम जो मसले मसाइल हैं ना, ये परेशानियां हैं, मुश्किल हालात इंसान की ज़िंदगी में आ जाते हैं, ये हमारी ज़िंदगी का हिस्सा है। इट इज़ द पार्ट ऑफ लाइफ। लेकिन अगर हम इनको बड़ी हिम्मत और हौसले के साथ इनको फेस कर लेंगे ना, तो ये कभी भी आपको परेशान नहीं करेंगे। देखें, जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात पर आपका तवक्कुल, आपका भरोसा, आपका यकीन जो है ना, वो आपको कामयाब कर देता है। चाहे जितनी कोई बड़ी मुश्किल हो, कितना ही बड़ा गम क्यों ना हो, जितने भी ज़्यादा आप दुखी होंगे, तो जब आपका यकीन अल्लाह की ज़ात पर हो जाएगा ना, तो यकीन करें कि फिर ये जो मसले मसाइल हैं, ये परेशानियां हैं, ये कभी भी आपको गमज़दा नहीं करेंगी। ये सिर्फ अपने दिल को समझाने वाली बात है। और अगर ये कैफियत आप अपने अंदर पैदा करना चाहते हैं ना, तो दरूद पाक के ज़िक्र को अपनी ज़िंदगी के अंदर शामिल कर लें। और यकीन करें कि इस ज़िक्र को शामिल करके तो देखें, आज़मा कर तो देखें। देखें, हर अमल जो है उसकी जो शर्त है वो आज़माना है। आज़मा कर तो देखें, इस सफ़र पर चल कर तो देखें, इस इबादत को मोहब्बत से करके तो देखें। हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में मोहब्बत के साथ नजराने पेश करके तो देखें। मतलब करना शर्त है ना, करके तो देखें, इस मैदान में उतर कर तो देखें। दरूद पाक के ज़िक्र को अपनी ज़िंदगी के अंदर इस कदर शामिल कर लें कि आपके गम आप अपने भूल जाएं, आपकी दुख और परेशानियां और मुसीबतें जो हैं वो इंशाअल्लाह ताला आपके ऊपर से टाल दी जाएंगी। और सबसे बड़ी बात कि जितनी बड़ी मुश्किल हो, जितना बड़ा गम हो, जितने आप दुखी हो, अल्लाह की ज़ात अपने प्यारे महबूब के ज़िक्र के सदके आपके लिए रास्ते बना देता है। ठीक है, आप लोगों की ज़िंदगियों में फिर मौजज़े होते हैं। तो दरूद शरीफ का ज़िक्र और इसकी इबादत की सबसे बड़ी जो सनद और दलील है ना, ये बात अपने दिल, दिमाग और रूह को घोल कर पिला दें कि ये ऐसी इबादत है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में हर हाल में कबूल है। ठीक है, ये रद्द नहीं हो सकती। अब ये दरूद पाक जो पढ़ना है ना, ये बज़ाते खुद एक दुआ है। ठीक है, हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में उसके महबूब के लिए रहमतों की दुआ करते हैं। और जब हम ये दुआ करेंगे, तो इस दुआ के सिले में अल्लाह पाक क्या आप पर रहमतें नहीं बरसाएगा? क्या अल्लाह पाक आपको परेशानियों और मुसीबतों से निजात नहीं देगा? ये यकीन की बात है, ये तवक्कुल और भरोसे की बात है, ये अल्लाह ताला के साथ आपके ताल्लुक़ को मजबूत करने वाली बातें हैं। अपने ताल्लुक़ को अल्लाह और उसके महबूब के साथ जोड़ कर तो देखें, अल्लाह की राह पर आकर तो देखें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ अपने मामलात को डिस्कस करके तो देखें। दुनिया वालों के सामने तो हम अपने मसले मसाइल बयान कर रहे होते हैं ना, लेकिन वो कर कुछ नहीं सकते हैं।
کرنے والی ذات اللہ کی ہے، وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ تو کیوں نہ ہم اپنے معاملات کو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں جو ہے بیٹھ کے اللہ پاک کے ساتھ اپنے معاملات طے کریں بیٹھ کے۔ تو کبھی اس رستے پر آ کر تو دیکھیں، یہ تعلق مضبوط کر کے تو دیکھیں۔ اور یہ تعلق مضبوط ہوگا جب آپ درود شریف کی کثرت اپنی زندگی کے اندر شامل کر لیں گے، اور محبت کے ساتھ اس عبادت کو آپ نے محبت سے شامل کرنا ہے اپنی زندگی کے اندر۔ یہ جو باقی دنیاوی مسئلے مسائل ہیں نا جی، یہ آٹومیٹکلی آپ کی زندگی سے ریموو ہوتے جائیں گے۔ ان کے بارے میں پھر آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب آپ نے درود پاک کی کثرت اپنی زندگی میں شامل کر لی تو اللہ پاک اس عبادت کے صدقے میں آپ کے تمام مسئلے مسائل کو خود بخود ہی حل کر دے گا۔ پھر آپ کو دنیاوی مقاصد کے لیے درود پاک نہیں پڑھنا پڑے گا۔ آپ نے شامل کیا اپنی زندگی کے اندر درود شریف کو محبت کے ساتھ، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ اپنی محبت کا تعلق قائم کرنے کے لیے۔ تو اس محبت کے صلے میں انشاءاللہ تعالیٰ پھر دنیاوی جو مسئلے مسائل ہیں یہ خود بخود ہی ٹھیک ہوتے چلے جائیں گے، بگڑے کام آپ کے سنورتے چلے جائیں گے، بگڑے کام آپ کے بنا دیے جائیں گے۔ لیکن اس محبت والے رستے پر آ کر تو دیکھیں، درود شریف کو اپنی زندگی کے اندر شامل کر کے تو دیکھیں۔ بے شک تھوڑا پڑھ لیا کریں، کم تعداد میں پڑھ لیا کریں، لیکن یقین کریں کہ اس عبادت کو روزانہ پڑھا کریں، روزانہ اپنی محبت کا نذرانہ پیش کیا کریں، روزانہ حضور کی بارگاہ میں آپ کی حاضری لگنی چاہیے، آپ کا نام جانا چاہیے۔ تو جب نام جانے لگے گا آپ کی پہچان بن جائے گی، آپ مقبول ہو جائیں گے۔ تو جب آپ مقبول ہوں گے تو پھر آپ کے جو دنیاوی مسئلے مسائل ہیں، آپ کے جو غم ہیں، آپ کے جو دکھ ہیں، وہ بھلا ٹھیک نہیں ہوں گے، وہ بھلا ریزالو نہیں ہوں گے، مسئلے مسائل آپ کے حل نہیں ہوں گے، یقیناً ہوں گے۔ بس آپ کو اپنے اندر وہ یقین پیدا کرنا ہے، اور اگر وہ یقین پیدا کرنا چاہتے ہیں تو درود شریف کو اپنی زندگی کے اندر شامل کر لیں۔ انشاءاللہ تعالی آپ کی زندگی کا وظیفہ جو ہے وہ صرف اور صرف درود پاک ہونا چاہیے، پھر کسی اور وظیفے کی ضرورت باقی نہیں رہے گی۔ یہ آپ کا ایمان ہونا چاہیے۔ ایسی عبادت ہے جس کے بارے میں اللہ رب العزت نے خود حکم دیا کہ میں اور میرے فرشتے نبی پر درود بھیجتے ہیں، اے ایمان والو تم بھی نبی پر درود و سلام بھیجا کرو۔ تو پھر کوئی شک کی گنجائش رہ جاتی ہے؟ ایسی عبادت، ایسا ذکر، ایسا وظیفہ جو اللہ رب العزت نے خود ہم تک پہنچایا اور قرآن پاک میں فرمایا، اور ہمیں حکم دیا، مومن بندوں کو حکم دیا کہ نبی پر تم بھی درود و سلام بھیجا کرو۔ تو بس یہ جو اللہ تعالیٰ کا بتایا ہوا وظیفہ ہے نا، اور یہ اللہ پاک کا بتایا ہوا جو ذکر ہے، اس کو ہر دم آپ نے کرتے رہنا ہے۔ پھر دنیاوی مسئلے مسائل اس ذکر کے آگے کچھ بھی نہیں ہے۔ تو یہ چیز جو ہے آپ کو اپنی زندگی کے اندر درود پاک کو شامل کرنا ہے، درود شریف کی کثرت کو شامل کرنا ہے۔ انشاءاللہ تعالی اللہ کی ذات آپ پر کرم اور فضل فرمائے گا۔ میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ مشکلیں ان کی حل ہوئیں، قسمتیں ان کی کھل گئیں، ورد جنہوں نے کر لیا صلی علی محمد۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔